दोस्तों, भारत में जिस वक्त सुबह थी, अमेरिका में उस वक्त शाम थी और एक शानदार महफिल सजी हुई थी जिसमें डोनाल्ड ट्रंप, उनकी पत्नी, उपराष्ट्रपति, सरकार के बहुत से नुमाइंदे और मीडिया के कर्मी वहां मौजूद थे। इसी दौरान एक हमलावर हमला कर देता है और ये खबर दुनिया के लिए बहुत अहम और बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि हमला अमेरिका के सदर पर हुआ है। सबसे बड़ी खबर यह है कि इस हमलावर को ना ही दहशतगर्द कहा जा रहा है, ना ही कोई आतंकवादी कहा जा रहा है। वहीं भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर भी सवाल उठ रहे हैं। एक दिन पहले डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को जहन्नुम बताया था, भारत की तौहीन की थी, भारत का मजाक बनाया था, भारत की बेइज्जती की थी और माननीय नरेंद्र मोदी जी ने एक शब्द नहीं कहा था। और आज जब अमेरिकन सदर पर हमला हुआ तो फौरन उन्हें ट्वीट करके अमेरिकी सदर की ताज़ियत की गई, यकजहती की ख्वाहिश का इजहार किया गया, आप जल्द ठीक हो जाएं, इसके लिए दुआएं दी गईं। आपको आपकी सीक्रेट सर्विस ने बचा लिया, इसके लिए बेहद शुक्रिया। अब सवाल इसलिए पीएम मोदी से हो रहा है कि अमेरिका ने हमला करके ईरान के सुप्रीम लीडर को शहीद कर दिया, जिसमें तकरीबन 2 महीने गुजर चुके हैं और आपने एक शब्द उनके लिए नहीं कहा, जबकि ईरान भारत का दोस्त है और हमेशा से मुश्किल वक्त में आपके साथ खड़ा है। जब कल डोनाल्ड ट्रंप ने भारत का मजाक बनाया तो भारत ने जवाब नहीं दिया, बल्कि भारत की तरफ से ईरान ने जवाब दिया और जवाब दिया कि जिसे तुम जहन्नुम का गढ़ बता रहे हो, वहाँ कभी आकर देखो भारत कितना खूबसूरत है। दरअसल खबर यह है कि व्हाइट हाउस में जो लोग व्हाइट हाउस को कवर करते हैं, यानी कि जो मीडिया की टीम होती है, उसको वहां पर बीट दी जाती है और इन तमाम सहाफियों के लिए, उन तमाम मीडिया कर्मियों के लिए अमेरिका के वाशिंगटन में एक होटल में जिसका नाम हिल्टन है, वहां पर एक तकरीब मुनक्किद की गई थी और वहां पर अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, उनकी पत्नी, अमेरिका के नायब सदर जेडी वेंस और दूसरे बड़े लीडर भी वहां मौजूद थे। शानदार प्रोग्राम चल रहा था, म्यूजिक बज रहा था, डांस हो रहा था, तमाम लोग खाने पीने का आनंद उठा रहे थे। इसी दौरान अचानक बाहर गोली चलने की आवाज सुनाई देती है। जैसे ही आवाज सुनाई देती है, लगता है हमला हो गया, बाहर गोलियां चल रही हैं। पूरे हॉल में सन्नाटा छा गया, हर एक अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहा था। लोग वहां टेबलों के नीचे छुपने की कोशिश कर रहे थे। वहां से जो वीडियो निकल कर आया है उसमें नजर आ रहा है कि लोग टेबल के नीचे, टेबल की आड़ में अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहे हैं। जो सीक्रेट सर्विस के लोग थे वो डोनाल्ड ट्रंप को, अमेरिका के राष्ट्रपति को वहां से निकाल कर बचा कर ले जाते हैं। उसके बाद सिक्योरिटी के लोग आते हैं, नायब सदर को अपने कब्जे में लेते हैं और वहां से उनको भी बाहर निकालते हैं। पूरे हॉल में डर और खौफ का माहौल होता है, हर कोई अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहा होता है। थोड़ी देर में अमेरिकन सदर वहां से निकल जाते हैं और बाकी लोग भी वहां से निकल जाते हैं। फिर बाद में पता चलता है कि हमला कैसे हुआ। दूसरा बड़ा सवाल यह है कि इतनी सख्त सिक्योरिटी के बावजूद एक हमलावर वहां पर कैसे पहुंचा। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप वहां मौजूद थे, उसके बावजूद एक हमलावर अपने हाथों में हथियार लेकर वहां तक पहुंच गया। बाद में पता चला कि यह शख्स इस होटल में पहले से मौजूद था और इसका नाम कॉल थॉमस है और ये कैलिफोर्निया का रहने वाला है। जैसे ही प्रोग्राम शुरू हुआ, ये अपने हाथ में कई तरह के हथियार लेकर, जैसे शॉर्ट गन, लॉन्ग गन, चाकू वगैरह इस तरह के हथियार लेकर सीधा वहां पर पहुंच गया जहां पर यह कार्यक्रम चल रहा था। खबर यह है कि 7 या 8 राउंड फायरिंग हुई। फायरिंग की आवाज आते ही अंदर के सारे लोग डर गए और डर के मारे जहां जिसको मौका मिला छुप गए। सिक्योरिटी के लोगों ने हमलावर था उसको पकड़ लिया और काबू में ले लिया और उसको हथियार वहां से उसके छीन लिए। जो ये आप तस्वीर देख रहे हैं, ये वही तस्वीर है किस तरह से सिक्योरिटी एहलकारों ने हमलावर को पकड़ा और वो अब फिलहाल घुटनों के बल बैठा हुआ है। अब इस शख्स से पूछताछ की जा रही है, इसने हमला क्यों किया और इसका क्या मकसद था। बहरहाल मीडिया ने डोनाल्ड ट्रंप से पूछा क्या इसका ईरान से कोई ताल्लुक है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हमला मेरे लिए एक आम सी बात हो गई है। उन्होंने कहा कि मेरे ऊपर अब तक ये तीसरा हमला है। इस हमले के बाद भी मैं अपने इस प्रोग्राम को, इस डिनर को जारी रखना चाहता हूं। डोनाल्ड ट्रंप की जो वाइफ थी वो बहुत ज्यादा डर गई थी, लिहाजा डोनाल्ड ट्रंप ने उन्हें जाने को कहा और कहा कि मैं इस प्रोग्राम को जारी रखना चाहूंगा, लिहाजा मैं यहीं रहूंगा। बहरहाल सिक्योरिटी टीम ने ये मशवरा दिया कि हो सकता है इसके और साथी इस होटल में मौजूद हों, लिहाजा सिक्योरिटी को देखते हुए इस प्रोग्राम को यहीं पर समाप्त कर दिया गया। इस प्रोग्राम को आगे नहीं बढ़ाया गया। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने बयान में कहा कि हम इन पागलों के सामने झुकने वाले नहीं हैं। डोनाल्ड ट्रंप से पूछा गया क्या ये हमला ईरान ने किया है, क्या इसके पीछे ईरान है, तो अमेरिकी सदर ने फौरी तौर पर जवाब दिया कि मुझे नहीं लगता कि ईरान का इस हमले से कोई ताल्लुक है, बल्कि ये शख्स पागल है, इसने खुद जाती तौर पर हमला किया है। अब इसकी जांच होना चाहिए और क्यों इसने ऐसा किया है इसका पता लगाना चाहिए। साथ ही मीडिया से बात करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा मैं ईरान को किसी भी हाल में एटम बम बनाने नहीं दूंगा, क्योंकि अगर ईरान के पास एटम बम बन गया तो ईरान उसका इस्तेमाल कर सकता है। ईरान एटम बम से किसी पर भी हमला कर सकता है, इसलिए मैं किसी भी हाल में ईरान को एटम बम बनाने की इजाजत नहीं दूंगा। दरअसल अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा के साथ ईरान ने एक समझौता साइन किया था
اس کا فائدہ اٹھاकर ایران نے ایٹمی پروگرام کو مضبوط کیا، اسے جاری رکھا اور وہ اب ایٹم بم بنانے کے نزدیک پہنچ گیا۔ اس لیے اب امریکہ ایسی غلطی دوبارہ نہیں کرے گا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ واشنگٹن کے اس ہوٹل میں پہلی مرتبہ کسی امریکی صدر پر حملہ نہیں ہوا ہے، بلکہ 1981 میں بھی ایک صدر پر حملہ ہو چکا ہے۔ 1981 میں امریکی صدر تھے رونالڈ ریگن، ان پر اسی ہوٹل میں حملہ ہوا تھا۔ ویسے ٹرمپ پر پچھلے 2 سال میں یہ تیسرا حملہ ہے۔ پہلا حملہ 2024 میں جب الیکشن کمپین کر رہے تھے اس دوران ہوا تھا، اس کے بعد ایک بار پھر ٹرمپ پر حملہ ہوا اور یہ تیسری بار ڈونلڈ ٹرمپ پر حملہ ہوا ہے۔ ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ امریکہ کا صدر بننا آسان ہے، لیکن مجھے دیکھو صدر بننا کتنا مشکل ہے۔ امریکہ کا صدر ہونے کی وجہ سے، مشکل فیصلہ لینے کی وجہ سے مجھے بار بار نشانہ بنایا جا رہا ہے، مجھے مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ان حملوں کے باوجود میں ڈرنے والا نہیں ہوں، میں پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں، بلکہ میں سخت فیصلے لیتا رہوں گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے حملے کو ریپبلکن اور ڈیموکریٹس دونوں نے اس کی نندا کی ہے۔ ہمارے مودی جی نے بھی فوراً ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی اہلیہ میلانیا ٹرمپ اور جو ڈیفنس پر حملے کی خبر آئی ہے، اس کے بعد مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ سیکرٹ سروسز نے، سیکورٹی اہلکاروں نے انہیں بچا لیا ہے اور اس حملے کو ناکام کر دیا ہے۔ ان کا شکریہ صدر ٹرمپ اور ان کی پوری ٹیم جلد صحت یاب ہو جائے، ان کے لیے میں اپنی نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ آگے پی ایم مودی نے لکھا کہ ڈیموکریسی میں، جمہوریت میں وائلنس اور تشدد کے لیے کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے۔ کتنی اچھی بات ہمارے مودی جی نے کی، بہت اچھی بات ہے، لیکن بھارت میں لگاتار کسی کی بھی موب لنچنگ ہو جاتی ہے، کسی کو بھی مارا جاتا ہے، کسی کو بھی جے شری رام کے نعرہ لگانے کے لیے مجبور کیا جاتا ہے، کسی کی بھی ہتیا کی جاتی ہے، پورا کا پورا علاقہ صاف کیا جاتا ہے۔ اس کے باوجود ہمارے نریندر مودی صاحب بالکل چپ رہتے ہیں۔ گائے کے نام پر سب سے زیادہ لنچنگ ہوتی ہے اور اب اسی گائے کا گوشت کھانے کا چیلنج کر رہے ہیں ویسٹ بنگال میں اسی پارٹی کے چیف منسٹر ہیمنت بسوا شرما۔ کہہ رہے ہیں اسم کے لوگ کھاتے ہیں، بنگال کے بھی لوگ کھائیں گے، کوئی پابندی نہیں۔ اسم اور بنگال میں یہ گائے نہیں ہے، یہ متھن ہے، لیکن دوسرے راجیوں میں اسی گائے کو لے کر ہنسا ہوتی ہے، موب لنچنگ ہوتی ہے، لیکن ہمارے مودی جی چپ رہتے ہیں۔ اپوزیشن کی طرف سے ریئیکشن سامنے آنے لگے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں 2 دن پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کی توہین کی تھی، بھارت کی بے عزتی کی تھی، بھارتیوں کی بے عزتی کی تھی۔ ہمارے مودی جی چپ تھے، لیکن آج امریکہ میں جب حملہ ہوا ہے تو مودی جی کی ہمدردی جاگ گئی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ سے محبت جاگ گئی ہے اور انہوں نے فوراً ہی ٹویٹ کیا ہے۔ آخر بھارت کی توہین پر پی ایم مودی کچھ نہیں بولتے کہ پی ایم مودی بھارت کے پرائم منسٹر نہیں ہیں، امریکہ کے صدر ہیں، پی ایم مودی بھارت کے مکھیا نہیں ہیں، بلکہ امریکہ کے مکھیا ہیں، بھارت کے لوگوں کا ہت وہ سامنے نہیں رکھتے ہیں۔ کچھ لوگ سوشل میڈیا پر یہ بھی لکھ رہے ہیں یہ ایک فرضی حملہ ہو سکتا ہے، امریکی صدر کا لوگوں کی سمپیتی کے لیے یہ ایک ایجنڈا بھی ہو سکتا ہے، پہلے اپنے اوپر حملہ کراؤ پھر وکٹم کارڈ کھیلو۔ ایکسپرٹ کا ماننا ہے کہ ہو سکتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ حملہ خود کرایا ہو تاکہ ایران کے اوپر نشانہ سادھا جا سکے، ایران کو دوشی قرار دیا جا سکے۔ آپ کو جانکاری کے لیے بتا دوں کہ امریکہ کا راشٹرپتی جب کسی بھی کنٹری کا دورہ کرتا ہے تو اس کی سیکورٹی کی ذمہ داری امریکن ایجنسیز کی ہوتی ہے، امریکہ کی سیکرٹ سروسز کی ہوتی ہے۔ اس کنٹری میں امریکہ کا قافلہ 3-4 دن پہلے پہنچ جاتا ہے کہ صدر کہاں رکیں گے، کس ایریا میں رکیں گے، کس ہوٹل میں رکیں گے، کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، اس سب کی پوری ذمہ داری امریکہ انتظامیہ کی ہوتی ہے۔ کون سی ٹوائلٹ یوز کریں گے، کون سی چپل پہنیں گے، کون سا پانی یوز کریں گے، اتنا ہی نہیں جو امریکن راشٹرپتی کا ویسٹ ہوتا ہے یعنی کہ پیشاب پخانہ تو اسے بھی واپس امریکہ پہنچایا جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس کا استعمال کر کے، اس کی جانچ کر کے امریکن صدر کی کوئی سیکریٹ انفارمیشن نکالی جا سکے۔ سوچئے کتنی احتیاط برتی جاتی ہے، کوئی پرندہ تک پر نہیں مار سکتا۔ ایسے میں واشنگٹن کے ہوٹل میں ایک حملہ ور ہتھیاروں کے ساتھ چھپا ہوتا ہے اور وہاں کی ایجنسی کو پتہ نہیں لگتا، اس کے بعد بھی وہ 7-8 راؤنڈ فائرنگ کرتا ہے، اس کے بعد اس کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ ہو سکتا ہے یہ پری پلان ہو، کیونکہ امریکہ کی راشٹرپتی کی سیکورٹی میں چوک یہ ایک بہت بڑا فیلئر ہے، یہ پاسبل ہی نہیں ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ یہ شخص امریکن ہے اور یہ شخص کرسچن ہے۔ اگر یہ شخص مسلم ہوتا تو شاید یہ خبر پوری دنیا کی میڈیا کے لیے بہت بڑی خبر ہوتی۔ نہ امریکن میڈیا، نہ عرب کا میڈیا، نہ انڈیا کا میڈیا، دنیا کے کسی میڈیا نے اس کو دہشت گرد قرار نہیں دیا ہے، اسے آتنکوادی حملہ قرار نہیں دیا ہے۔ دوسری طرف اس طرح کا حملہ دنیا میں کہیں بھی ہوتا ہے اور اس دہشت گرد کا نام اگر مسلمان ہوتا ہے تو فوراً اسے آتنکوادی حملہ، اسے دہشت گردانہ حملہ قرار دیا جاتا ہے۔ اس حملہ ور کو دہشت گرد اور آتنکوادی نہیں کہا جا رہا ہے، بلکہ سیدھا اس کا نام گن مین دیا ہے اور اس حملے کو ایک اٹیک بتایا ہے۔ ٹیرر، آتنک اور دہشت گردی سے اس کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے، یہ بنیادی فرق ہے جس کو سمجھنا ضروری ہے۔ دوستو، اس طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں۔